बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। डोनाल्ड ट्रंप का रूस के खिलाफ मुमकिन ऐलान जंग। ज़राए के मुताबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पीर के रोज़ रूस के हवाले से एक बड़ा और फैसला कुन ऐलान करने जा रहे हैं। इत्तलात के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप शदीद गुस्से में हैं और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को खबरदार कर चुके हैं कि इनके हालिया इकदाम के नतायज जल्द नजर आएंगे। मामला कुछ यूं है कि गुज़िश्ता 72 घंटों में रूस ने यूक्रेन पर मुसलसल हमले किए, जिनमें मुबैना तौर पर 750 ड्रोन और मिसाइल इस्तेमाल किए गए। इन हमलों ने हालात को बेकाबू कर दिया है। इसके जवाब में डोनाल्ड ट्रंप न सिर्फ यूक्रेन को अस्करी इमदाद देने का ऐलान करने वाले हैं, बल्कि लंबे फासले तक मार करने वाले हथियारों, पैट्रियट डिफेंस सिस्टम्स और इंटेलिजेंस मालूमात की फराहमी भी ज़ेर गौर है। डोनाल्ड ट्रंप की इस पॉलिसी के पीछे एस्टेब्लिशमेंट और इसराइली नवाज लॉबी का असर नजर आ रहा है, जो मशरक़ वस्ती में ईरान और यमन के खिलाफ भी महाज खोलना चाहते हैं। इस दौरान भारत की जानिब से भी पाकिस्तान पर इल्ज़ामात में शिद्दत आ गई है और मुमकिन हमलों की बातें गर्दिश में हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अगर यूक्रेन को नेटो में शामिल किया गया तो रूस खुलकर मैदान में उतरेगा और पुतिन का वाज़ेह पैगाम है कि अगर रूस नहीं रहा तो दुनिया को बाकी रहने का भी हक नहीं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं मोसाद का खुफिया पैगाम। खुफिया कोड के जरिए ईरान पर मुमकिन बड़े हमले का अंदिया। दुनिया एक मुमकिन बड़े और तबाहकुन वाक़े के दहाने पर खड़ी है। इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के ऑफिशियल अकाउंट से हालिया एक अजीबो गरीब ट्वीट की गई, जिसमें सिर्फ 5 खुफिया नंबर्स लिखे गए। बज़ाहिर आम आदाद-ओ-शुमार दिखाई देने वाले ये नंबर्स दर हकीकत इंतहाई ख़तरनाक पैगाम हो सकते हैं। ज़राए का कहना है कि ये कोड मोसाद के खुफिया पैगामात हैं, जिनके ज़रिए ईरान में मौजूद अपने स्लीपर्स एजेंट को अहम पैगाम दिया गया है। तजिया कारों के मुताबिक मुमकिन तौर पर यह कोड ईरान की न्यूक्लियर तनसीबात, मिसाइल बेसिस या सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनई की लोकेशन से मुतल्लिक हो सकते हैं। ये भी क्यास आराइयाँ की जा रही हैं कि इन कोड्स के ज़रिए किसी बड़े ऑपरेशन का अंदिया दिया गया है। माजी में भी रूस का डोमस्टे रेडियो स्टेशन इसी अंदाज में अपने खुफिया एजेंट्स को हदायत देता रहा है। इसराइल की हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ अब दोबारा मुतहरिक हो रही हैं और ईरान एटमी ताकत बनने के करीब है। ये सूरत हाल इसराइल और अमरीका दोनों के लिए ख़तरे की घंटी है। इसलिए वज़ीर आज़म नेतन्याहू और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान जारी मुलाकातें इस बात का वाज़ेह इशारा दे रही हैं कि एक बड़ी जंग की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। ईरान की अफवाज के सरबरा ने खबरदार किया है कि अगर आयतुल्लाह ख़ामनई को निशाना बनाया गया तो फिर नेतन्याहू बचेगा और ना ही डोनाल्ड ट्रंप। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फ्रांसीसी सदर की बरतानिया से फ़लस्तीनी रियासत को मुश्तरका तौर पर तस्लीम करने की अपील। फ़लस्तीनियों पर इसराइल के बढ़ते हुए मुजालिम और फ़लस्तीन पर नाहक कब्ज़े के पेश नज़र फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रोन ने फ्रांस और बरतानिया की जानिब से फ़लस्तीनी रियासत को मुश्तरका तौर पर तस्लीम करने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि यही वाहिद रास्ता है जो इसराइल और फ़लस्तीनियों के दरमियान अमन के किसी उफ़क़ की तरफ ले जाता है। उन्होंने ये बात बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म के स्टारमर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान की। उन्होंने कहा कि 2 रियासती हल के मुस्तकबिल पर यकीन रखता हूँ, जो इसराइल को अपने हमसायों के साथ अमन और सलामती से जीने का मौका देगा। हमें पेरिस, लंदन और दुनिया भर में अपनी आवाज़ों को यकजा करना चाहिए ताकि फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम किया जा सके और इस सियासी अमल का आगाज़ हो जो वाहिद अमन का रास्ता है। यूक्रेन और रूस की जंग के हवाले से मैक्रोन और केयर स्टारमर ने जुमेरात को रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन पर दबाव मजीद बढ़ाने और मास्को पर नई पाबंदियां आयद करने का मुतालबा किया ताकि यूक्रेन में फायरबंदी तक पहुंचा जा सके। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का कहना है कि गजा में मौजूदा 60 रोज़ा जंग बंदी के दौरान मुस्तकिल जंग बंदी के लिए बातचीत करेंगे। नेतन्याहू ने कहा है कि जंग बंदी के लिए मुज़ाकरात किए जाएंगे, लेकिन अगर इसराइल की शराइत इस मुद्दत में पूरी ना की गई तो इन पर फौजी ताकत से अमल दरामद करवाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि इसराइल और गजा के दरमियान मुस्तकिल जंग बंदी के लिए हमास की जानिब से हथियार डालना, गजा पर हुक्मरानी से दस्तबरदारी और फौजी सलाहियतों का खात्मा बुनियादी
شرط میں شامل ہے۔ اس لیے وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ اگر 60 دن کی جنگ بندی کے دوران ہماری شرائط پوری نہ ہوئی تو ہم انہیں طاقت کے زور پر پورا کروائیں گے۔ واضح ہے کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے لیے بلاواسطہ مذاکرات قطر میں اتوار سے جاری ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے یوکرین کے لیے فوجی امداد کی بحالی کے تمام ضروری سیاسی اشارے موصول ہو چکے ہیں اور جلد عملی اقدامات سامنے آئیں گے۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ان کے ساتھ ہتھیاروں کی فراہمی کا مکمل شیڈول اور تفصیلات موجود ہیں جو کہ امریکہ کے ساتھ جاری تعاون کی عکاسی کرتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ پیٹریاٹ دفاعی سسٹم پر ہونے والی گفتگو مثبت رہی، جس کے بعد اس کی فراہمی کے امکانات روشن ہو چکے ہیں۔ جرمنی 2، ناروے 1 پیٹریاٹ میزائل دفاعی نظام کی ادائیگی کے لیے تیار ہو چکے ہیں۔ انہوں نے اس پیش رفت کو میدان جنگ میں یوکرین کی پوزیشن مضبوط بنانے کے لیے اہم سنگ میل قرار دیا۔ انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ امریکہ کی جانب سے امداد کی مکمل بحالی جلد ہی عمل میں آئے گی، جس سے روسی حملوں کے خلاف دفاع مزید مؤثر بنایا جا سکے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان 4 دہائیوں سے جاری تنازع کے امن معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے متحدہ عرب امارات میں ملاقات ہوئی۔ آرمینیا حکومت کے مطابق ابو ظہبی میں آرمینیا کے وزیر اعظم اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کے درمیان ملاقات میں دونوں ملکوں کے تعلقات کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال ہوا۔ دونوں ممالک میں دو طرفہ مذاکرات اور اعتماد سازی کے اقدامات جاری رکھنے پر اتفاق ہوا۔ واضح ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان نوکار باغ کے سرحدی علاقے پر 1980 سے تنازع چل رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جرمنی مزید 15 امریکی ساختہ F-35 لڑاکا طیارے خریدے گا۔ جرمنی نے فرانس کے ساتھ FCAS منصوبے پر کشیدگی کے باعث مزید 15 امریکی ساختہ F-35 لڑاکا طیارے خریدنے کا فیصلہ کر لیا۔ غیر ملکی خبرساں ایجنسی روئٹرز کی رپورٹ کے مطابق جرمنی 15 F-35 لڑاکا طیارے خریدنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ یہ انکشاف اس معاملے سے جڑے متعدد افراد نے کیا۔ اگر رپورٹ درست ثابت ہوئی تو جرمنی کے پاس بیڑے میں شامل F-35 لڑاکا طیاروں کی مجموعی تعداد 50 ہو جائے گی۔ واضح ہے کہ مذکورہ رپورٹ ایک ایسے وقت میں سامنے آئی جب جرمنی اور فرانس کے درمیان مشترکہ فرانکو جرمن لڑاکا جیٹ FCAS منصوبے پر کشیدگی ہے، کیونکہ فرانس اب 80% کا ورک شیئر چاہتا ہے۔ جرمن وزارت دفاع نے فوری طور پر رائٹرز کی جانب سے تبصرہ کرنے کی درخواست کا جواب نہیں دیا۔ تاہم جرمن چانسلر نے بدھ کے روز کہا تھا کہ منصوبے کی ترتیب پر اختلافات برقرار ہیں، جو کہ ورک شیئر اور عملہ کے حقوق پر تاخیر اور جھگڑوں سے دوچار ہے۔ اگر فرانس کو اپنے مطالبے پر قائم رہنا چاہیے تو پروجیکٹ کے شراکت داروں کے درمیان پیدا ہونے والے اختلافات سے اس بات کا امکان نہیں ہوگا کہ اس سال کے آخر تک منصوبہ اپنے اگلے مرحلے میں داخل ہو سکے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ترجمان سٹیفن ڈوجارک کا کہنا ہے کہ اس کی ایک ٹیم نے 130 دن بعد پہلی بار غزہ کی پٹی میں تقریباً 75,000 لیٹر ایندھن پہنچا دیا ہے۔ یہ 4 ماہ سے زائد عرصے بعد اپنی نوعیت کی پہلی کھیپ ہے۔ محصور غزہ کی پٹی میں انسانی بحران شدت اختیار کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان سٹیفن ڈوجارک نے کہا ہے کہ یہ 130 دنوں میں اس قسم کی پہلی کھیپ ہے۔ ڈوجارک نے مزید کہا ہے کہ ایندھن کی مقدار توانائی کی ضروریات کے ایک دن کے لیے بھی کافی نہیں۔ ایندھن اب بھی کم پڑ رہا ہے اور اگر فوری طور پر بہت زیادہ مقدار میں ایندھن نہ پہنچایا گیا تو مختلف سروسز بند ہو جائیں گی۔ اسرائیلی حکام نے 2 مارچ سے غزہ پٹی میں ایندھن سمیت ہر قسم کی امداد کے داخلے پر پابندی عائد کر رکھی تھی، جس کو اقوام متحدہ نے بین الاقوامی انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیا تھا۔ یہ اقدام 7 اکتوبر 2023 سے جاری جنگ کے دوران عام شہریوں کی مشکلات میں اضافے کا باعث بنا۔ واضح ہے کہ ایک روز قبل غزہ کی وزارت صحت کی جانب سے بتایا گیا تھا کہ ایندھن نہ ہونے کی وجہ سے غزہ کے 2 بڑے ہسپتال بند ہونے کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ اگر ایندھن نہ ملا تو یہ ہسپتال خاموش قبرستان میں تبدیل ہو جائیں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔